काबुल एयरपोर्ट पर हमले की जिम्मेदारी इस्लामिक स्टेट ऑफ खुरासान ने ले ली है और इस हमले में 100 से ज़ायद अफराद की मौत वाक़ हुई है, जिसमें से कि अक्सर लोग सिविलियंस हैं और अफ़गानी हैं। इस हमले के ख़िलाफ़ जो है तालिबान ने स्टेटमेंट इशू किया है कि ये हमला और इस हमले से मुतल्लिक उनकी कोई ज़िम्मेदारी नहीं है और वो ख़ुद को इससे दूर रखे हुए हैं और इस्लामिक स्टेट के साथ उनका कोई ताल्लुक़ नहीं है। इससे पहले भी तालिबान ने दूसरी मूवमेंट्स के बारे में जो कि पैन इस्लामिक मिलिटेंट मूवमेंट्स हैं उनके बारे में ये कहा है कि हमारा उनके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है और तालिबान जो है अपनी सारी एक्शंस का मरकज़ जो है वो सिर्फ अफ़गानिस्तान के अंदर ही देखना चाहता है या अफ़गानिस्तान के अंदर ही रखे हुए हैं। इससे पहले भी जब कश्मीर के हवाले से भी बात हुई तो मुल्ला अब्दुल सलाम ज़ईफ़ ने कहा कि हिंदुस्तान जो है हमारा दोस्त है या हिंदुस्तान के अंदरूनी मामलात ख़ासकर कश्मीर के हवाले से हमें हमारा कोई रोल वहाँ नहीं बनता है। लेकिन जो ये पैन इस्लामिक मूवमेंट्स हैं, चाहे वो अलकायदा हो चाहे वो इस्लामिक स्टेट हो, तो ये जो है ये मूवमेंट्स किसी भी नेशन स्टेट में भरोसा नहीं रखती है। वो ये समझती हैं कि ये जो नेशन स्टेट का कॉन्सेप्ट है ये सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद और यूरोपियन कॉन्सेप्ट है, जबकि इस्लाम में तसव्वुर जो है उम्मत का है या जमात का है या हिज़ब का है, जो 3 अल्फाज कुरान यूज़ करता है मुसलमानों के लिए, और उसमें बॉर्डर्स की कोई हैसियत नहीं है। तो जब बॉर्डर्स की कोई हैसियत नहीं है तो जहाँ पर भी मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है तो ये तमाम मूवमेंट समझती हैं कि हमें वहाँ जाकर जो है मुसलमानों की मदद करनी चाहिए। तो तभी हम देखते हैं कि जो गैर मुल्की बहुत सारे नॉन अफ़गानी मुसलमान थे वो यूएसएसआर से लड़ते हुए वहाँ पर अफ़गानिस्तान में शहीद हुए या उन्होंने पार्टिसिपेट किया। वो आप पढ़ सकते हैं यूएसएसआर के खिलाफ जो अफ़गानियों ने स्ट्रगल वायलेंट रेजिस्टेंस लड़ी, तो उसमें तमाम मुसलमान दुनिया से जो है फाइटर्स आए और उन्होंने लड़ा, क्योंकि कॉज उन्होंने समझा कि ये कॉमन कॉज है। तो इसी तरीके से तालिबान का ये कहना कहीं ना कहीं उनकी आइडियोलॉजी को सपोर्ट नहीं करता है, क्योंकि इस तरीके की तमाम तहरीकें जो है वो पैन इस्लामिज़म में भरोसा रखती हैं और ये समझती हैं कि जहाँ पर भी कोई भी मुसलमान प्रोसिक्यूट हो रहा हो या ओप्रेस हो रहा हो तो उसके खिलाफ लड़ना जो है या उनकी मदद को पहुंचना और वायलेंटली उनका सपोर्ट करना नॉन स्टेट एक्टर्स को भेजकर, ये हमारा फ़र्ज़ बनता है। उसमें इस्लामिक स्टेट भी शामिल है, उसमें अलकायदा जैसी तंजीम भी शामिल है। अब देखिए इसके इम्प्लिकेशंस क्या इर्द गिर्द नज़र आएंगी। लेकिन जब से तालिबान पर जब हमला हुआ नेटो और यूएस की तरफ से 9/11 के बाद, तो उसमें चीन, ईरान, रशिया तमाम ममालिक ने इसका सपोर्ट किया और आज हम देखते हैं कि यही कंट्रीज जो है कहीं ना कहीं तालिबान को रिकॉग्नाइज करने की फिराक में भी हैं और कहीं ना कहीं इनके साथ डिप्लोमेटिक और सफारती ताल्लुकात भी बन जाएंगे। लेकिन वो इस हवाले से होंगे कि तालिबान कंटेन करे उन नॉन स्टेट एक्टर्स को जो कि खतरा बन सकते हैं इन ममालिक में। देखिए चेचनिया में, दागिस्तान में रशिया के खिलाफ लड़ रहे हैं बहुत सारे नॉन वायलेंट एक्टर्स और इस्लामिक इंसर्जेंट्स जिनको आप कहेंगे, तो तालिबान की हुकूमत में आने की वजह से उनको भी एक मॉरली बूस्ट मिला होगा। तो रशिया चाहेगा कि इन तमाम इलाकों में जहाँ पर की इंसर्जेंसी है तो उसको तालिबान हुकूमत की तरफ से कोई मदद न मिले। इसी तरीके से चाइना में जिंगजैंग इलाके में, चाइना का तो सिर्फ 70 किलोमीटर का बॉर्डर इनसे मिलता है, लेकिन ताजिकिस्तान के साथ चाइना का बहुत लंबा बॉर्डर है और ताजिकिस्तान में ईस्टर्न ताजिकिस्तान इस्लामिक मूवमेंट या ताजिकिस्तान इस्लामिक मूवमेंट जो है या ईस्ट तुर्कमेनिस्तान इस्लामिक मूवमेंट, ये जो इस टाइप की तंजीमें हैं जो वहाँ पर, जिसमें कि यूगर भी मुसलमान भी शामिल है और वायलेंटली वो चाइना के साथ किन्हीं कुछ इलाकों में लड़ रही हैं जिनमें जिंगजांग शामिल है। तो चाइना भी नहीं चाहेगा कि तालिबान
کی طرف سے یہ جو ہے ایسٹ ترکستان اسلامک موومنٹ یا ترکستان اسلامک پارٹی کے انسرجنٹس کو کوئی بھی ایمونیشن، ٹریننگ یا مورل یا ڈپلومیٹک سپورٹ ملے، تو اس وجہ سے ان کو کنٹین کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اسی طریقے سے کشمیر کے حوالے سے بھی جہاں پر کہ انسرجنسی جاری ہے، تو انڈیا نہیں چاہے گا کہ طالبان کی حکومت جو ہے یہاں پر ان کے فائٹرز آئیں یا وہ لڑیں یا ان کو کوئی ٹریننگ یا سپورٹ دیا جائے۔ اس لیے کہیں نہ کہیں طالبان کا خود کو اس دھماکے سے جو کابل ایئرپورٹ پہ ہوا ہے دور رکھنے کے لیے یا اس سے قطع تعلق یا اس کو کنڈم کرنے کی ایک پریگمیٹک ریزن یہ ہے کہ اب وہ حکومت بنا رہے ہیں، تو حکومت بناتے ہوئے ان کو بہت سارے کنٹریز کا سپورٹ کی ضرورت پڑے گی، اور یہ کنٹریز بھی نہیں چاہیں گی کہ جو ہے طالبان یا افغانستان ایک سیف ہیون بنے۔ ان جو پارٹیز ہے جو وہاں لڑ رہی ہے یا انسرجنٹ موومنٹس ہیں، تو اس میں نے رشیا کا نام لیا، اس میں نے چائنا کا نام لیا، اس میں ترکستان کا نام ہے، اور اسی طریقے سے باقی موومنٹس بھی اس میں شامل ہے۔ لیکن چونکہ ہم نے اس سے پہلے بھی دیکھا ہے کہ طالبان نے اسامہ بن لادن کے لیے یا القاعدہ کے لیے پوری اپنی جو حکومت کو تاراج کیا، اور حملہ ہوا اس پر جو امریکہ کا، اس کا ایک ریزن یہی تھا کہ وہاں پر القاعدہ، اسامہ بن لادن اور باقی کارڈرز جو تھے وہ وہاں ریفیوج یا پناہ لیے ہوئے تھے۔ تو کہیں نہ کہیں اب طالبان کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ٹیسٹ رہے گا کہ کیا وہ اس ٹائپ کے موومنٹس کو، جس میں کہ آئسس، جس میں کہ القاعدہ جیسی پین اسلامک موومنٹس ہیں، کیا وہ ان کو اپنی سرزمین اور افغانستان میں پناہ دیں گی، تاکہ وہ جو ہے دوسرے ممالک پر جہاں پر کہ وہ ملوث ہے حملوں میں یا وائلنٹ ایکٹیویٹی میں، کیا وہ کرنے کی اجازت دے گی، یا یہ نیا طالبان ہے جہاں پر کہ ایسا کچھ ہونا ممکن نہیں ہے۔ لیکن جہاں تک میرا تجزیہ ہے وہ یہ ہے کہ پریگمیٹک ریزنز کی وجہ سے بھی اپنا گورنمنٹ کی پالیسی یہ ہو کہ وہ ان دھماکوں کو یا اس ٹائپ کی ایکٹیویٹیز کو کنڈمن کرے، یا طالبان خود اپنے رول کو صرف محدود رکھے آن پیپر یا ان سٹیٹمنٹس، ایسے سٹیٹمنٹ دے کر کہ ہمارا رول جو ہے وہ محدود ہے صرف افغانستان تک ہی، لیکن حقیقتاً جو ہے چونکہ طالبان بھی ایز پین اسلامک موومنٹ ہے، کیونکہ پاکستان میں بھی تحریک طالبان پاکستان ہے، یہ ایک آئیڈیالوجی ہے، اور القاعدہ اور آئسس کو اگر سیف ہیون ملتا ہے وہاں پر، تو اٹ مینز کہیں نہ کہیں طالبان بھی ملوث ہے ان تمام ایکٹیویٹیز میں، اور جو مورلی بوسٹ ملا ہے طالبان کی حکومت میں آنے سے، طالبان کا حکومت میں آنے سے، تو کہیں نہ کہیں ان موومنٹس پہ بھی، پین اسلامک انسرجنٹ موومنٹس، وائلنٹ موومنٹس پہ بھی اثر پڑا ہے، اور اس اثر کو جو ہے دیکھنے کی ضرورت ہے، کنٹین کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن جہاں تک میرا تجزیہ ہے یہ طالبان کے لیے ٹیسٹ ہوگا، اور ان کے لیے میرے خیال سے یہ بہت ہی ڈیفیکلٹ رہے گا، کیونکہ طالبان خود بھی ایک وائلنٹ موومنٹ ہے، اور وائلنس کے تھرو ہی وہ حکومت پہ قابض ہوئے ہیں، اور انفیکٹ وہ تو یہ دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ ہم نے افغانستان پہ قبضہ کر لیا ہے، اور جبکہ ایسا حال ہی دیکھا گیا ہے کہ کوئی جو ہے اپنے ہی لوگوں پر جو ہے چڑھائی کر کے ان کو فتح کرے۔ تو انہی باتوں کے ساتھ میں اگلے ایپیسوڈ میں کسی اور مدعے پر تجزیے کے لیے حاضر رہوں گا۔ شکریہ۔